This, as I'm not so fluent in the Urdu language, I elected to write the speech. 72 saal, and I will try not to stray from the subject and keep in mind the time allotted to me. 72 साल पहले आज़ादी हासिल की, ना कोई जंग लड़ी, ना किसी अस्करी कुव्वत ने हमें एक आज़ाद मुल्क मुहैया किया। एक सोच थी, एक नज़रिया था, और इस सोच और नज़रिए पर यकीन रखने वालों ने दूसरों को कायल किया और नामुमकिन मुमकिन में तब्दील हो गया। इसको हम एक मुआवजा ही समझें। इस मुआवजे को बरकरार और महफूज रखने के लिए इस मुल्क की अवाम ने एक तरीक़ेकार मुहैया कर दिया। इस तरीक़ेकार को हम आइन कहते हैं, जिसका पूरा नाम आइन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। आइन का आगाज़ होता है एक मुख्तसर तमहीद से, जिसमें ये वाज़े तौर पर बयान किया गया है कि अवाम ने ये आज़ाद मुल्क हासिल किया और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ये वाज़े किया था कि पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क होगा। आइन की तमहीद में ये मज़ीद कहा गया है कि जमहूरियत को कायम रखना एक फ़रीज़ा है और ये फ़रीज़ा इस बात का यकीन दिलाता है कि अवाम जुल्म और सितम से महफूज रहेंगे। आइन की तमहीद मज़ीद कहती है कि अगर हम इन्हीं जमहूरी असूलों पर गामज़न रहेंगे तो हमारी कौमी सालमियत बरकरार रहेगी। तमहीद में आज़ाद अदलिया का भी बिलखसूस ज़िक्र है। आइन 1973 में मुरतब किया गया, मगर इसकी तमहीद पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान और उस वक्त की पार्लियामान ने मुरतब की और उसको करारदाद मकासिद या ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन 1949 का नाम दिया गया। आइन की शिक 2A में करारदाद मकासिद को आइन का बुनियादी हिस्सा करार दिया गया। आइन के शुरू ही में बुनियादी हकूक़ का ज़िक्र है और ये वाज़े तौर पर कहा गया है कि बुनियादी हकूक़ से कोई भी अमल और कानून मुतसादम नहीं हो सकता। आज की महफ़िल किसी हद तक इन बुनियादी हकूक़ ही से मुताल्लिक़ है। आइन की शिक 199 और शिक 184(3) के ज़रिए अदालत आलिया और अदालत उज़्मा बुनियादी हकूक़ पर अलम दरामद को यकीन बनाती हैं। अदालत उज़्मा को शिक 184(3) के इस्तेमाल से पहले इस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि जिन बुनियादी हकूक़ की की जा रही है वो ऐसे हैं जो मुफाद आमा से मुंसलिक हैं। इसके बरक्स अदालत आलिया के लिए ये लाजिम नहीं कि जिन बुनियादी हकूक़ की अलमदरादी की जा रही है वो मुफाद आमा से मुंसलिक हैं या नहीं। अगर कोई शख्स या इदारा हकूक़ से तजावुज़ करे तो अदलिया के पास ये इख्तियार है कि वो उसे रोके। आइन पाकिस्तान की बुनियाद 3 सतूनों पर रखी गई है। एक सतून पार्लियामान जो कानून साजी करती है, दूसरा सतून हुकूमत या इंतज़ामिया का जो कानून पर अलम दरामद कराती है, और तीसरा सतून अदलिया का है जो आइन और कानून की तशरीह करती है और इस बात को यकीनी बनाती है कि हर शख्स और इदारा अपने अपने दायरे इख्तियार में रहकर काम करें। तारीख़ इस बात की अक्कासी करती है कि जब इदारे अपने दायरे इख्तियार से तजावुज़ करते हैं तो ना सिर्फ लोगों के बुनियादी हकूक़ पामाल होते हैं बल्कि मुल्क कमज़ोर होता है और टूट भी सकता है। 14 अगस्त 1947 को में जिस ज़मीन के ख़ित्ते का नाम पाकिस्तान था वो 2 सूबों पर मुश्तमिल था, मशरक़ी पाकिस्तान और मग़रबी पाकिस्तान। जब एक शख्स की जबरी हुकूमत पाकिस्तान पर कायम थी और मार्शल लॉ नाफिज था, यानी पहले जनरल अयूब ख़ान और फिर जनरल याह्या ख़ान, तो जमहूरी तर्ज़ अमल को नज़रअंदाज किया गया और नतीजतन हम आधे पाकिस्तान से महरूम हो गए।
جب ملک میں جمہوریت کا نظام کمزور پڑ جاتا ہے اور ایک شخص کی آواز عوام کی آواز کو دباتی ہے تو دشمن بھی اس بات کا فائدہ اٹھاتا ہے، اور 1971 میں ایسا ہی ہوا، اور ملک کو قائم رکھنے کے لیے ہزاروں عسکری سپاہی اور افسران کچھ نہ کر پائے۔ 1971 میں ایسا ہی ہوا اور ملک کو قائم رکھنے کے لیے ہزاروں عسکری سپاہی اور افسران کچھ نہ کر پائے۔ کیا خوب قرارداد مقاصد نے 2 دہائی قبل جمہوریت پر اسی وجہ سے زور دیا تھا۔ ہم اس وقت کے مغربی پاکستان کو اب پاکستان کہتے ہیں، مگر حقیقتاً یہ نصف پاکستان ہے۔ کیا ہم نے تاریخ سے سبق حاصل کیا؟ صدر ذوالفقار علی بھٹو نے 1971 میں اس وقت کے چیف جسٹس حمود الرحمن پر مشتمل کمیشن مقرر کیا کہ معلوم کریں کہ وہ کون سی وجوہات تھیں جس بنا پر آدھا ملک کھو بیٹھے۔ چیف جسٹس حمود الرحمن صاحب نے مشہور زمانہ رپورٹ تیار کی جسے ہم حمود الرحمن کمیشن رپورٹ کے نام سے یاد کرتے ہیں، مگر افسوس اس بات کا کہ آج تک 47 سال سے زائد عرصے گزرنے کے بعد بھی یہ رپورٹ شائع نہیں کی گئی اور عوام کو اس بات سے آگاہی نہیں ملی کہ وہ کیا وجوہات تھیں جن کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا۔ عدلیہ کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے دائرے اختیار سے تجاوز نہ کریں۔ ادارے اور ملک تب مضبوط ہوتے ہیں جب وہ اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں اور آئندہ وہی غلطیاں نہیں دہراتے۔ وہ اشخاص یا ادارے جو اپنی نظریں غلطی سے چراتے ہیں یا پھر حقیقت پر پردہ ڈالتے ہیں تو وہ نہ خود غلطیوں سے سیکھتے ہیں اور نہ ادارے کو مضبوط بننے کی طرف لے جاتے ہیں۔ کسی اور ادارے پر انگلی اٹھانے سے پہلے میں اپنے ادارے کی ہی بات کروں گا اور اپنی بات کی وضاحت چند مثالوں سے آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ وفاق اور 4 صوبوں کی پارلیمان نے موبائل فون پر ٹیکس لگائے، یعنی کہ 4 صوبے، اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری اور وفاق، تو 6 مختلف قوانین۔ وفاق نے ایڈیشنل انکم ٹیکس اور ایکسائز ڈیوٹی، اور ہر صوبوں نے سیلز ٹیکس آن سروسز۔ ایک تحریری مگر نامعلوم شکایت پر عدالت عظمیٰ نے شک 184(3) کو استعمال کرتے ہوئے ایک حکم امتناعی کے ذریعے 6 مختلف ٹیکسز کو معطل کر دیا، مگر جب حتمی طور پر کیس سنا گیا تو فیصلہ ہوا کہ ایسا حکم امتناعی صادر کرنے کا جواز نہ تھا کیونکہ ٹیکسز بنیادی حقوق میں شامل نہیں کیے گئے ہیں، تو پھر ان کے رائج کرنے پر بھی عدالت عظمیٰ شک 184(3) کے تحت اس مسئلے پر غور نہیں کر سکتی۔ جس مدت تک عدالت عظمیٰ نے حکم امتناعی سے یہ 6 ٹیکسز معطل رکھے، اس دورانیے میں 100 ارب روپے کا نقصان ہو گیا۔